बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको सीनियर सहाफ़ी सुहेल वड़ैच के बयान पर, अगर उन्हें ये डर हो कि ये आगे हमें लटका देगा तो आपको कौन हुकूमत देगा? हमारा तो मकसद पाकिस्तान है, तो मेरी कोई ज़ाती बदले तो नहीं मैंने लेने। ये सियासी मुखालफीन जो है उनको जिंदा गाड़ देगा। इमरान खान मुझे डीजल कहने पर माफी मांगे, फजलुर रहमान की तरफ से सख्त तरीन शराइत आयद करने पर। डीजल ये गालिबन रखा था ख्वाजा आसिफ साहब ने। मैं फजलुर रहमान को डीजल नहीं कहूंगा। और अली अमीन को जहनी तौर पर तोड़ने की कोशिश पर। इस पर सहाफियों और सियासतदानों के दिलचस्प और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। एक आदमी ने किसी पहलवान को किसी भी तरह गिरा लिया, इसके सीने पर बैठकर धाड़े मार मार कर रोने लगा। लोगों ने पूछा, भाई तुम क्यों रो रहे हो? रोना तो पहलवान को चाहिए। इसने जवाब दिया, बेवकूफ के बच्चों, मैं उस वक्त को रो रहा हूँ जब ये पहलवान उठकर मेरा कचूमर निकाल देगा। पीडीएम को खौफ है कि अगर हमने इलेक्शन करवाए तो हम हार जाएंगे और फिर इमरान खान हमें कच्चा चबा जाएगा। पीडीएम का ख्याल है कि जो जुल्म हम कर रहे हैं, जैसे हमने जिले शाह जैसे दरवेशों को भी नहीं बख्शा, जैसे हमने आजम स्वाति, शहबाज गिल और अली अमीन पर जुल्म किया, इमरान खान भी हमारे साथ ऐसा ही करेंगे। हालांकि इमरान खान इनको समझा कर थक चुके हैं कि हम इंतकामी सियासत पर यकीन नहीं रखते। लिफाफों की दानिशवरी देखने से पहले इमरान खान का ये क्लिप देख लें। कारों का ख्याल ये है कि अगर इमरान खान दोबारा इक़्तिदार में आ गया तो ना सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज बल्कि एस्टेब्लिशमेंट भी सोच रही है कि खान बदले की आग में वापस आएगा। कुरान की आयत है, एक प्लान इंसान बनाता है कि अल्लाह बनाता है। जी, तो ये किसी के हाथ में नहीं है कि किसने इक़्तिदार में आना या नहीं आना। लेकिन जो लोग बदले लेते हैं ना, वो लोग होते हैं जो कि अपने मैं के गुलाम होते हैं। ठीक। लेकिन अगर आपका मकसद बड़ा होता है जी, अपनी ज़ात से, और हम हैं उम्मत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, तो फतह मक्का के बाद उन्होंने सबको माफ़ कर दिया था। स्वाय चोरों को उन्होंने सबको माफ़ कर दिया था। जी। तो हमारा तो मकसद पाकिस्तान है, तो मेरी कोई ज़ाती बदले तो नहीं मैंने लेने। और अब नून लीग के सेपी वाले यानी खानदानी सहाफ़ी सुहेल वड़ैच को सुने। अगर ये डर हो कि ये आकर हमें लटका देगा तो कौन आपको हुकूमत देगा? इमरान खान को भी अपने तर्ज सियासत में तब्दीली लानी चाहिए। जुदा हुकूमत है, अगर उन्हें ये डर हो कि ये आगे हमें लटका देगा तो आपको कौन हुकूमत देगा? सुहेल वड़ैच के मुताबिक इमरान खान से बहुत सी गारंटियां मांगी जा रही हैं। मतलब हुकूमत आने से पहले ही इमरान खान से भी एनआरओ लेने की कोशिश की जा रही है। सुहेल वड़ैच जैसे लिफाफों को खुदा का खौफ भी नहीं। क्या इसे नहीं पता कि तर्ज सियासत बदलने का मशवरा किसको देने की जरूरत है? आपने देखा होगा, जब भी कोई जमात समझती है कि इसके साथ इंसाफ नहीं हो रहा तो एक ही नारा लगाते हैं कि हम अवाम की अदालत में जाएंगे, अवाम फैसला करेगी। लेकिन नून लीग अवाम की अदालत में भी जाने के लिए तैयार नहीं। इस वक्त पूरी पीडीएम ने अवाम की बजाय बदमाशी का सहारा लिया हुआ है। अब इनकी सिर्फ एक ही धमकी है कि अगर इलेक्शन करवाने की कोशिश की तो कोई अनहोनी हो जाएगी। तहरीक इंसाफ को डराने की कोशिश की जाती है कि हमारा तो कुछ नहीं जाएगा, लेकिन आप इलेक्शन जीतने की पोजीशन में हैं, इसलिए नुकसान आपका होगा। दूसरी तरफ डॉन अखबार ने दावा किया है कि ताकतवर हलकों यानी कि एस्टेब्लिशमेंट ने नून लीग को यकीन दिलाया था कि पंजाब में इलेक्शन नहीं होंगे, जिसकी वजह से नून लीग ने अपने उम्मीदवारों को अभी तक टिकट नहीं दिए। शरीफ बरादरान इंतहाई पूरी तमाद है कि अगले माह इंतखाबात नहीं होंगे। इलेक्शन कमीशन भी नून लीग के साथ डट कर खड़ा है। ये क्लिप देखें। कि हम ये जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार। भाई आप फिर क्या करने के लिए तैयार हैं? आपसे क्या करवाएं? इलेक्शन कमीशन हमें बता दे कि उनसे क्या करवाएं। यानी कि बड़ी ईद पे कोई जानवरों की खालें इकट्ठी करने की जिम्मेदारी दे दें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। क्या जिम्मेदारी दें जो आप कर सकते हैं? मतलब कि आपका काम ही इलेक्शन कराना है, इसके अलावा और आपका क्या काम है? आप कहते हैं हम ये जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार नहीं। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने कोई हवा में तो तीर नहीं चला दिया। दूसरी तरफ फजलुर रहमान इलेक्शन में अपने हरीफ अली अमीन पर न सिर्फ तशद्दुद करवाने में शामिल बताए जा रहे हैं, बल्कि पूरा इलेक्शन खराब करने के लिए इंतशार फैलाते हुए नजर आते हैं। एंकर पर्सन इमरान खान का ये क्लिप देखें। चेहरे की तिल मिलाहट के पीछे किसका खौफ है? मौलाना फजलुर रहमान साहब के लगभग एक दर्जन के करीब बड़े करीबी लोग जो हैं वो अहम ओहदों के ऊपर तैनात हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा जो है वो उनके रिश्तेदार है, और इसके अलावा उनका अपना बेटा वफाकी वजीर है। उनके बाद मजीद 3 वफाकी वज़रा मौजूद हैं। अब ये बंदे कब तक रह सकते हैं? जब तक वफाकी हुकूमत है, और उन्हें ये पता है कि दोबारा वफाकी हुकूमत नहीं मिलेगी। तो फजलुर रहमान साहब की तिलमिलाहट या जो उनका गुस्सा है या जो उनका रंज है, जो तकलीफ उनके चेहरे पर आपको नजर आ रही है, उसकी रीजन यही है। खैबर पख्तूनख्वा में वैसे ही फजलुर रहमान साहब की जमात का पटाखा बज गया है।
اس پر صحافی انور لودھی نے کہا فضل الرحمان تحریک انصاف اور عمران خان کے بارے میں ایسے حقارت سے بیانات دیتے ہیں جیسے ان کے نزدیک ان کی کوئی سیاسی حیثیت نہیں، لیکن زمینی حقائق یہ ہیں کہ تحریک انصاف اس وقت مقبول ترین پارٹی ہے۔ فضل الرحمان پی ٹی آئی کے کسی عام کارکن کے مقابلے میں بھی الیکشن نہیں جیت سکتے۔ اینکر پرسن امیر عباس نے لکھا مولانا فضل الرحمان کی پریس کانفرنس جلتی پر تیل ڈال رہی ہے۔ تمام سیاسی جماعتیں ایک تاریخ پر متفق ہو سکتی ہیں، لیکن مولانا نے فساد کو ہوا دی ہے۔ حالانکہ مولانا کو تو زیادہ حکمت اور بردباری کا مظاہرہ کرنا چاہیے تھا، مگر وہ تصادم چاہتے ہیں تاکہ الیکشن نہ ہو سکے۔ صدیق جان نے کہا جمعیت علماء اسلام کے ذرائع کے مطابق ان کی جماعت عمران خان سے مذاکرات کو جن شرائط پر سپورٹ کرے گی ان میں سے ایک شرط یہ ہے کہ عمران خان فضل الرحمان کا نام بگاڑنے پر ان سے نہ صرف معافی مانگے بلکہ آئندہ ان کا نام نہ بگاڑنے کا اعلان کرتے ہوئے وعدہ دیں۔ لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کا جو نام ہے ڈیزل، یہ غالباً رکھا تھا خواجہ آصف صاحب نے، یہ بعد میں پی ایم ایل این کے لوگ پکارتے رہے اور پھر عمران خان صاحب نے صرف اس نام کو پکارا ہے کیونکہ انہوں نے ڈیزل کے پرمٹ مبینہ طور پہ بے نظیر بھٹو صاحبہ سے حاصل کیے تھے اور پھر عورت کی حکمرانی پاکستان میں اچانک جائز ہو گئی تھی۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا ان کا اعتراض درست ہے کیونکہ ڈیزل زیادہ مہنگا ہو گیا ہے اور مولانا سستے داموں دستیاب ہے، اب کوئی اور سستی چیز ڈھونڈنی ہوگی اس کے نام کے لیے۔ یاد رکھیں علی امین کو جب سے گرفتار کیا گیا ہے اس وقت سے سب کو پتا ہے کہ علی امین کو فضل الرحمان کی خواہش پر گرفتار کیا گیا ہے۔ زیر حراس علی امین کے بال کٹنے پر اسی فضل الرحمان کا کہکہ سنیں۔ بال کٹا لیے جاتے ہیں، ان کے ساتھ باقی چیزیں کی جاتی ہیں، تو یہ آپ اس حوالے سے نہیں کیا یہ نہیں جانتا کہ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے؟ یاد رہے علی امین کے دوسرے دو بھائیوں کے بال بھی علی امین کی طرح بڑے تھے۔ اس واقعے کے بعد دوسرے دونوں بھائیوں عمر امین اور فیصل امین نے بھی اظہار یکجہتی کے لیے اپنے بال بھی کٹوا دیے تھے۔ کاشف عباسی کا یہ کلپ دیکھیں۔ اور آپ بتاؤ اپنے بالوں کے بارے میں کتنے پوزیسو؟ وہ ان کے بالوں شیخ وقاص اکرم اور یہ آپس میں کالج اور یونیورسٹی کے اکٹھے پڑھے، اس وقت بھی علی امین گنڈا پور کے اسی طرح بال، علی تو سٹار تھا گورنمنٹ کالج میں اور پھر این سی اے نیشنل کالج آف آرٹس ہی وینٹ دیئر۔ سو کیونکہ یہ دیٹس واٹ ہی بالوں کا، اور مجھے کئی دفعہ افسوس ہوتا ہے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں۔ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے اگر زبردستی کی گئی ہے تو دس از پرسنل، یہ ہیوملیشن ہے بالکل، وچ از ناٹ رائٹ۔ کمل شوزم نے لکھا گھٹیا پن کی انتہا، آرٹیکل 14 کے منافی علی امین گنڈا پور کے بال کاٹ کر ہتھکڑیاں لگا کر یہ سمجھتے ہیں کہ علی امین کو ذلیل کر لیں گے۔ ان حرکات سے علی امین سابق منسٹر ہیں، عوامی نمائندہ ہے، حق پر ڈٹ کر کھڑا ہے۔ فروخ حبیب نے کہا علی امین عمران خان کا ساتھی ہے، اس کو توڑا نہیں جا سکتا۔ اظہر مشوانی نے اپنے ایک ٹویٹ میں لکھا علی امین گنڈا پور نہ پہلے ٹوٹا نہ اب ٹوٹے گا، نہ عمران خان کا ساتھ چھوڑا نہ چھوڑے گا۔ آج جنہوں نے اس کی تذلیل کی کوشش میں اس کے بال کاٹے وہ جلد اسے سلیوٹ ماریں گے۔ اینکر پرسن جمیل فاروقی نے لکھا تاریخ شاہد ہے کہ اپنا روب برقرار رکھنے کے لیے کسی دور دراز علاقے کا مچھڑ چودھری بھی ایسے ہی کیا کرتا تھا جیسے علی امین گنڈا پور کے بال کاٹ کر کیا گیا۔ مہذب دنیا ایسے گھٹیا عمل کو فسطائیت کہتی ہے، لیکن ہمارے ہاں اسے بھی شاید رول آف لا کا نام دیا جائے۔ مغرب مریخ پر پہنچ گیا، وقت بدل چکا، دنیا بدل چکی، نہیں بدلا تو ہمارے اندر کا چودھری نہیں بدلا۔ مولانا یہ ساری باتیں کرتے ہیں تو مولانا کو بس ایک جلٹڈ لور ہے۔ مجھے ان کو دیکھ کے تو وہ دوسرا کی کوئی لڑکی یاد آتی، کہتی کہ میں نہیں مانتی، اس کا بھی تو ٹویٹ کیا تھا، اس کی بھی تو تعریف کی تھی۔ مولانا از irrelevant۔ اگر جس ملک میں فری فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہوں گے تو آپ کو 12 مہینے کے بعد کبھی مولانا فضل الرحمان صرف تاریخ کی کتابوں میں نظر آئیں گے۔ ان کا رول جو ہے وہ ختم ہو چکا ہے۔ اس طرح اور بھی بہت سے سیاستدان جو ابھی امپورٹنٹ ہیں وہ سب کا رول ختم ہو چکا ہے۔ جس طرح سے ہندوستان میں کانگریس کے بہت سے کینڈیڈیٹس جو ہیں ان کا رول ختم ہو چکا ہے، کیونکہ جب وہاں فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہوتے ہیں تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ لیڈرشپ بنتی ہے اور لیڈرشپ ختم ہو جاتی ہے۔ دوستو پاک ٹیوب 24 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔